मेरा हौसला, मेरी हिम्मत मेरे भाई थे। मेरे भाई अच्छे थे, बहुत अच्छे थे, सबसे अच्छे थे। मेरे भाई ऐसी मौत डिज़र्व नहीं करते, वो एक अच्छी ज़िंदगी डिज़र्व करते थे। अल्लाह ताला ने इनके साथ ऐसा क्यों किया, मुझे नहीं पता, लेकिन ये अच्छा नहीं किया। इस दुनिया में आए हर इंसान को इसके गुनाह की सज़ा जो मिलनी है दुनिया में मिले। जो करे वो दुनिया में ही भुगत के जाएगा। लेकिन मेरे भाई ने हमेशा अच्छों के साथ अच्छा किया है। फिर इनके साथ ज़ियान अपने आंसुओं को करते हुए बोलने की कोशिश करता है, लेकिन अभी बात अधूरी छोड़े वो इसी पल बुलंद आवाज़ में रो पड़ता है। ज़ियान को रोता सुन अब्बास दूसरी जानिब से इसके पास आता, एक हाथ से इसे ज़मीन से उठाते हुए अपने सीने से लगा जाता है। आर्यन अपने कमरे में जिस तरह बेड पर जाकर लेटता है तो इसी तरह ही सो जाता है, जबकि शिरोज़ ठंड में हॉल में बैठे हुए वहीं सोफे पर सर्दी से कांप रहा होता है। एडिनबर्ग में भी सुबह होना शुरू हो गई थी, लेकिन शिरोज़ पूरी रात काम करता रहता है। एक पल के लिए, एक लम्हे के लिए नहीं सोता। इसकी नज़रें मुसलसल अपने कमरे के बंद दरवाजे की तरफ उठ रही थी। वो दरवाजे के दूसरी तरफ मौजूद जायश के बारे में सोचते ही इसके दिमाग की रगें तन रही थीं। डाइन कहेंगी पूरी रात गुजर गई है, लेकिन एक बार झांक कर भी नहीं देखा। ये नहीं कि शोहर को बाहर आकर देख ही ले कि कहीं ठंड से मर ना गया हो। खुद तो बड़ा हीटर चलाकर अंदर मज़े से सो रही है। बीवी ना, ऐसी बीवी ना अल्लाह किसी को ना दे। ज़बरदस्ती की बीवी ज़बरदस्ती की होती है, इसमें एहसास कुछ नहीं होता। चुड़ैल डाइन कहेंगी। शिरोज़ गुस्से में लैपटॉप पर टाइपिंग करते हुए बुलंद आवाज़ में कमरे के दरवाजे को देखते हुए बोलता है, मुझे कोसने से कुछ नहीं होगा। इंसान में शर्म नाम की चीज़ खुद भी होनी चाहिए। कमरे के अंदर से भी बुलंद आवाज़ में जायश जवाब देती है, जिसकी आवाज़ सुने शिरोज़ हैरान कुन नज़रों से दरवाजे को घूरने लगता है। जायश कमरे में हीटर जलाए हुए पुरसुकून अंदाज में बेड पर बेड ग्राउंड से टेक लगाए अपनी टांगों पर तकिया रखे, इस पर लैपटॉप रखे पुरसुकून अंदाज में बैंक के अंदर लगे कैमरास को हैक करने की कोशिश कर रही थी। पूरी रात इसकी गुजर गई थी यही काम करते करते, लेकिन अंदर लगे कैमरास इतने स्ट्रांग थे कि उन्हें हैक करना इतना आसान नहीं था। तुम भी सोई नहीं क्या? शिरोज तजस्सुस भरे अंदाज में पूछते हुए अपना लैपटॉप अपनी टांगों से हटाए साइड सोफे पर रख देता है। मैं भी सो जाती तो क्या मेरे हिस्से का काम तुमने करना था, मर्दों के आशिक? शिरोज के सवाल पर जायश तेज तंजिया अंदाज में जवाब देने के बजाय उल्टा सवाल करती है, मर्दों की आशिक होगी तुम डायन औरत। अगर तुम जाग ही रही थी तो तुम दरवाज़ा खोल देती, अंदर आने देती मुझे। अंदाज़ा है बाहर कितनी हो रही है। ऐसा लग रहा है कि मैं कब्र में लेटा कोई मुर्दा बन गया हूँ। बाहर आकर 2 मिनट बैठो तो सही, तुम्हें लगेगा पता। सोफे से उठ कमरे के दरवाजे की तरफ बढ़ते हुए शिरोज गुस्से में बोलता जाता है और बोलते ही दरवाजे के सामने खड़ा होता दरवाजे पर दस्तक देता है। ये ठंड ना तुम पर, अल्लाह की तरफ से अजाब आया है। गंदी नाली के कीड़े, और बनो तुम मर्दों के आशिक, और चिपको जाकर मर्दों से। फिर देखो अल्लाह तुम्हें क्या क्या मंजर दिखाते हैं इसी दुनिया में। जायश भी लैपटॉप स्क्रीन से नज़रें हटाए दरवाजे की जानिब देखते हुए बोलती है, मुझ पर अल्लाह का अजाब पहले ही आ गया है, ये समझ चुका हूँ मैं। तुम्हारी जैसी अफलातून औरत, अफलातून बीवी जो मेरे नसीब में उन्होंने लिख दी है, ये इस बात का पक्का पक्का सबूत है कि वो मुझे मेरे गुनाहों की सज़ा दे रहे हैं। तो इसीलिए तुम मेरी दादी अम्मा ना बनो और शराफत से कमरे का दरवाज़ा खोलो। शिरोज़ कहते ही मुसलसल दरवाजे पर दस्तक किए जा रहा था। मुझे अल्लाह का अजाब बोलने से पहले एक नज़र अपने गिरेबान में झांक कर देख लो। अजाब बनकर नाजिल तुम मुझ पर हुए हो। अच्छी पुरसुकून ज़िंदगी गुजार रही थी मैं, लेकिन जब से कश्मीर आई थी मेरी ज़िंदगी की ऐसी की तेज़ी हो रखी है। मजाल है कि एक दिन सुकून का मिला हो मुझे। पहले तुम्हारा बॉस मिला, जिसने मुझे वहाँ कैद खाने में कैद करके रखा, लेकिन जब रोशनी में लेकर आया तो लेके आने के बाद शक्ल दिखाई मुझे तो तुम्हारे जैसे इंसान की, जिसे देखने के बाद मेरा दिल खून के आंसू रोने लगता है। इसलिए बेहतर है कि तुम मुझे किसी भी किस्म का अजाब मत बोलो और इस वक्त मुझसे पंगे भी मत लो। चुपचाप जाकर बाहर ही सो, क्योंकि तुम ये डिज़र्व करते हो। समझ आई मेरी बात?
अब दरवाजे पर बार बार दस्तक देना बंद करो और जाकर सो जाओ। मुझे भी अब सोने दो, पूरी रात हो गई है इसमें दिमाग खपाते हुए। बाकी का दिमाग शार्ट तुम। जायश गुस्से में तकिए से लैपटॉप हटाए बेड पर रखती है और हाथ में तकिया पकड़े दरवाजे की जानिब देखते हुए मज़ीद गुस्से में बुलंद आवाज़ में बोलती जाती है और अपनी बात मुकम्मल करने ही लगती है कि हाथ में पकड़ा तकिया उठाए वो ज़ोर से दरवाजे की तरफ फेंक देती है। तकिया दरवाजे पर लगने के बजाय दरवाज़ा खोले शिरोज़ के मुंह पर जा लगता है, जिससे शिरोज़ इसी लम्हे एक कदम पीछे की तरफ उठाते हुए अपने आप को संभालने की कोशिश करता है। शिरोज़ को अचानक से कमरे का दरवाज़ा खोलता देख जायश का मुंह खुले का खुला रह गया था। तो तुम तुमने दरवाज़ा कैसे खोला? जायश हैरान अंदाज में बड़ी बड़ी आंखें किए पूछती है। जब बीवी तुम्हारे जैसी हो तो बंदा कुछ भी करने को कर जाने को तैयार हो जाता है। तुम्हें क्या लगता था तुम यहाँ खुद गर्म कमरे में मज़े से रहोगी और अब मैं वहाँ बाहर ठंडे कमरे में रहूँगा? ना, हरगिज़ ऐसा नहीं होगा। होगा। अब तुम्हें मैं बताता हूँ। शोहर को कमरे से बाहर रखने का मकसद बहुत तुम में एटीट्यूड जो आ गया है ना। मेरे लिए मेरे ही कमरे का दरवाज़ा नहीं खोल रही थी तुम तो गई बेटा। अब तुम निकल कर दिखाओ इस कमरे से बाहर। बदतमीज़ आदमी, शर्म नहीं आती कि गैर लड़की के कमरे में इस तरह आते हुए? शर्म तुम्हारी कहाँ डूब मर गई है? जाओ तुम भी डूब के मरो। पता नहीं यार ये क्या लिखा हुआ है इन्होंने, समझ ही नहीं आ रही। तुम भी डूब मरो जाकर। मतलब अब तुम जुबान पर काबू पा लो इससे पहले कि मैं तुम्हारी सारी शर्म को पानी पानी कर दूँ। बोल बल कर तुम्हें अपने कमरे तक लेके आया हूँ। तुम अब मुझे ये नहीं बोल सकती कि मैं तुम्हारे लिए गैर हूँ या तुम मेरे लिए गैर हो। अब तो तुम मेरी हो, सर से पैर तक मैं तुम्हारा, तुम मेरी। अब क्या छुपाना और क्या शर्माना। कमरे के दरवाजे को बंद करते हुए शिरोज शरारती अंदाज में जायश के चेहरे की जानिब देखते हुए बोलता है और बोलने के साथ ही दरवाज़ा बंद करते वो जायश की तरफ कदम बढ़ाने लगता है। शिरोज के बेड की जानिब अपनी तरफ आता देख जायश की सांसें खुश्क होने लगी थी। शिरोज मजीद करीब आता इससे पहले ही जायश बेड पर लेटती मुंह तक कंफर्टर ओढ़े अपने दोनों हाथों में मजबूती से पकड़ लेती है। जायश की इस हरकत को देख शिरोज के चेहरे पर एक बड़ी सी मुस्कुराहट आती है। बेड के पास आता वो तकिया उठाए बिना कुछ बोले शिरोज भी जाकर सोफे पर लेट जाता है और कुछ ही देर में वो दोनों बिना किसी लड़ाई के बिना कुछ बोले नींद की गहराइयों में खो जाते हैं। कश्मीर में आरिश खान की कहानी को ख़त्म हुए 3 दिन गुजर चुके थे। इन 3 दिनों में बहुत कुछ बदल गया था। ज़ियान कश्मीर छोड़कर जा चुका था जहाँ इसका भाई नहीं, इसके भाई का वजूद नहीं। वहाँ अब रहना नहीं चाहता था वो। बानी को और रूहान को वो अपने साथ लेके आया था। इस्लामाबाद में इनको एक अलग से अपार्टमेंट लेकर दिया था जहाँ वो लोग रह रहे थे और ख़ुद वो कंपनी के अपार्टमेंट में रह रहा था। अपनी पढ़ाई को इसने यहीं रोक दिया था। अब वो मज़ीद कश्मीर में किसी भी सूरत में नहीं रुकना चाहता था। बानी से किया शादी का वादा उस पर वो अभी भी कायम था, अटल था, लेकिन वो शादी करने से पहले अपने पैरों पर खड़ा होना चाहता था, अपना नाम बनाना चाहता था, अपनी पहचान और अपना वजूद एक काबिल शख्स की तरह बनाना चाहता था। इसीलिए वो बानी और रूहान को अपने साथ ले जाता है। इनकी हर किस्म की जिम्मेदारियां वो खुद उठाना चाहता था और उठा भी रहा था। अदा को पूरे एक दिन के बाद होश आ गया था और अब्बास दिन भर पंचायत में और रात को इसी के पास होता था। हॉस्पिटल में डॉक्टर्स ने इसे फ़िलहाल डिस्चार्ज करने से इनकार कर दिया था क्योंकि अदा के सर पर पीछे लगी चोट काफ़ी गहरी थी। इसीलिए वो लोग इसका ख़ास ख्याल रख रहे थे। बार बार इसकी पट्टियाँ चेंज करनी पड़ रही थीं। इसीलिए अदा को हॉस्पिटल में ही एडमिट किया गया था। अमाया भी हवेली में पूरा दिन माला के साथ ही होती थी। जिस चीज़ का वादा इससे इसके भाई ने किया था अब वो काम अमाया खुद कर रही थी। माला के माँ बाप इससे वापस अपनी हवेली ले जाना चाहते थे लेकिन माला ने जाने से इनकार कर दिया था। वो यहीं खान हवेली में ही रह रही थी और माला का पूरा ध्यान अमाया रख रही थी। सारा दिन वो इसी के साथ होती थी और अमाया भी सारा दिन आर्यान के बारे में सोचते सोचते ही अपना दिन गुजार देती थी।
اس کا آریان سے رابطہ جو نہیں ہو پا رہا تھا۔ امایا تڑپ رہی تھی اسے دیکھنے کے لیے، اس کی آواز سننے کے لیے، لیکن آریان تک پہنچنے کا، اس کی آواز سننے کا اسے کوئی ذریعہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ امایا کے پاس سم کشمیری تھی اور آریان کے پاس اس وقت سم باہری ملک کی تھی۔ اسی وجہ سے امایا آریان سے رابطہ نہیں کر پا رہی تھی۔ سارا دن حویلی میں ٹہلتی رہتی ہوں، کبھی مالا کے ساتھ باتیں کر کے اس کا دل بہلانے کی کوشش کرتی، تو کبھی خود مایوس ہو کر ایک کونے میں جا کر بیٹھ جاتی۔ حویلی میں جہاں ہر دن کا آغاز خوشی سے ہوتا تھا، ہر وقت کہوں کی آوازیں پوری حویلی میں گونج رہی ہوتی تھی، اب ایک شخص کے جانے کی وجہ سے پوری حویلی سنسان اور خاموش ہو گئی تھی۔ وہ شخص جو زیادہ بات بھی نہیں کرتا تھا، لیکن اس شخص کی اہمیت، اس کا وجود اتنا تھا کہ اس کے نہ ہونے کی وجہ سے پوری حویلی ویران ہو گئی تھی۔ امایا اپنے کمرے سے باہر نکلتی سیڑھیوں سے نیچے اترتی ہوئی، اپنے ایک ہاتھ میں فراک پکڑے دوسرے ہاتھ سے اپنے دوپٹے کو ٹھیک کرتی بلند آواز میں پکارتی ہے۔ امایا کی ایک آواز پر اماں بھی کچن سے جلد بازی میں نکلتی ہوئی آتی ہے۔ کیا ہوا لڑکی، تم اتنا کیوں چیخ رہا ہے صبح صبح؟ سیڑھیوں پر کھڑی امایا کو دیکھ اماں بھی اپنے ہاتھ سے اشارہ کیے بولتی ہے۔ اماں بھی، آپ ایک میری بات سنتا نہیں نا، میرے کو بہت غصہ آتا ہے۔ ہاں، میرے کو بھی بہت غصہ آتا ہے جب تم بار بار میرے کو بلاتا ہے۔ اماں بھی امایا کی بات میں غصے والے انداز میں جواب دیتی ہے۔ اب میں اپنی جانے من کو نہیں بلائے گا تو کس کو بلائے گا؟ اور میں کروں کیا؟ سارا کا سارا دن یہاں سے وہاں ڈولتی رہتی ہوں پاگلوں کی طرح، کوئی ہوتا ہی نہیں ہے میرے پاس باتیں کرنے کو۔ مالا بھابھی تو کچھ بولتی ہی نہیں ہے، بس خاموش رہتی ہے۔ ان کے ساتھ اتنی ساری باتیں کرتی ہوں پر وہ تو کوئی جواب ہی نہیں دیتی، تو پھر میں اور کیا کروں؟ آپ کے ساتھ ہی رہوں گی نا، آپ ہی کو تنگ کروں گی، میں اور کیا کروں بتاؤ؟ تم ایک کام کرو، اپنے مرد کو فون کرو، اس کو بولو تم کو آ کر لے کر جائے۔ تم نے تو میرا دماغ کھا لیا ہے، سارا دن اماں بھی اماں بھی اماں بھی اماں بھی کرتی رہتی ہو۔ تم کو کیا لگتا ہے کہ میں بہری ہوں؟ اماں بھی اپنی بات مکمل کرتی ہیں کہ امایا سیڑھیوں سے نیچے اترتی ان کے سامنے آ کھڑی ہوتی ہے۔ اماں بھی کی باتیں سن امایا کا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا تھا۔ اماں بھی، اگر میں اپنے مرد کو فون کر سکتی نا تو میں ان کو فون کر چکی ہوتی، انہوں نے تو میرے ان تک پہنچنے کے لیے سارے راستے بند کیے ہیں، جیسے کسی پرندے کو نہ آزادی ملے نہ ہی اس کے بعد وہ واپس مڑنے آنے کا نام نہیں لیتا۔ بالکل وہی کام کر رہے ہیں میرے شوہر، حد ہو گئی ہے۔ بیوی کو کشمیر بھیجنے کے بعد بھول گئے ہیں کہ ان کی ایک عدد بیوی بھی ہے، خود وہاں ان انگریزنیوں کے ساتھ زندگی گزار رہے ہوں گے، پکا یقین ہے مجھے۔ ایک نمبر کے اول درجے کے ٹھرکی بڈھے ہیں وہ، ٹھرکی لفظ بھی نا ان کے لیے چھوٹا ہوگا، اس سے بھی اوپر کی چیز ہے وہ۔ امایا اپنے ہاتھوں کی مٹھیاں بھیجتے اماں بھی کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہتی ہے، اور کہنے کے بعد اپنے ہاتھوں کی مٹھیاں کھولے اپنے بالوں میں ہاتھ پھیرتی غصے کو ضبط کرنے کی کوشش کرتی ہے جو اس سے نہیں ہو پا رہا تھا۔ آریان کی یاد اسے اتنی آ رہی تھی کہ ہر وقت اس کے ذہن میں وہی شخص گردش کرتا رہتا ہے۔ امایا غصے میں بولتی ہے اور بولنے کے بعد اسی لمحے وہ اماں بی کے گلے لگ جاتی ہے۔ جائے گا تمہارا مرد تم کو لینے، ایسے روتے تھوڑی ہے۔ امایا کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے اماں بی نرم لہجے میں بولتی ہیں، پر کب آئیں گے؟ اتنے دن گزر گئے، مطلب گزرے تو ابھی 3 دن ہی ہیں، لیکن میرے لیے یہ دن کتنے بڑے، کتنے برے اور کتنے مشکل ہیں، انہیں نہیں پتا کیا؟ ایک تو لالا چلے گئے چھوڑ کر، اوپر سے شاہ بھی نہیں آ رہے، بابا بھی پتہ نہیں کیوں عجیب سے ہو گئے ہیں، نہ بولتے ہیں نہ زیادہ ہم سے مسکراتے ہیں۔ زین لالا بھی واپس چلے گئے یہاں سے، میں اکیلی یہاں کیا کروں؟ امایا کی آنکھوں سے آنسو بہنا ایک بار پھر سے شروع ہو گئے تھے۔ ان 3 دنوں میں نہ جانے وہ کتنی بار رو چکی تھی۔ زندگی میں ایسا وقت لازمی آتا ہے بیٹا، جب خوشیاں حد سے زیادہ ہوتی ہیں، تب درد بھی حد سے زیادہ ملتا ہے۔ خوشیاں ہر کسی کے نصیب کی نہیں ہوتی، یا وہ تعمر کے لیے بھی نہیں ہوتی، کبھی نہ کبھی ان خوشیوں کو کسی نہ کسی کی نظر لگ ہی جاتی ہے، اور وہی ہوا ہے ہماری اس حویلی میں بھی، خوشیوں پر نظر لگ گئی ہے۔ خدا سے دعا کرو کہ بد نظروں سے اس حویلی کو بچائے رکھے،
کیونکہ لوگوں کے حسد کا کوئی توڑ نہیں۔ جب تک جہاں انہیں خود سے زیادہ خوش رہنے والے لوگ نظر آئیں گے وہ حسد کرتے رہیں گے، اور حسد ہوگا تو نظریں بھی لگیں گی، نظر لگے گی تو رشتے خراب ہوں گے، ٹوٹیں گے، بکھریں گے اور ختم ہونے کے کگار پر بھی آ جائیں گے۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس حویلی کو واپس پہلے جیسا کر دے، جہاں ہر کوئی خوش رہتا تھا، جہاں سب لوگ تھے۔ کسی ایک کی تو یہ حویلی پوری نہیں کر سکتا نا، کسی ایک کی کمی تو یہ حویلی پوری نہیں کر سکتا، لیکن باقیوں کو ہمیشہ سلامت رکھے۔ امائی کے سر پر ہاتھ رکھے ہوئے اماں بھی نرم لہجے میں کہتی ہیں، اور کہتے ہوئے اماں بھی کی آنکھوں میں بھی نمی چھانے لگتی ہے، لیکن وہ خود کو رونے سے روک لیتی ہیں۔ امایا اپنے آنسوؤں کو لیکن نہیں روک پاتی۔ اس حویلی میں گزرا ایک وقت اسے مس کر دیا میں نے، ایک وقت اسے یاد آ رہا تھا۔ رو مت بیٹا، اللہ پاک سب بہتر کرے گا۔ صبر کرنا بہت مشکل ہے، لیکن تم صبر رکھو۔ جس نے یہ مشکل وقت دیا ہے وہ اس مشکل سے نکلنے کا حل بھی دے گا، سب بہتر کرے گا۔ بس تم میرا دماغ کھانا بند کر دو اور میرے کو کام کرنے دیا کرو۔ ہر وقت اماں بھی کرتی رہتی ہو، اتنی بڑی ہو گئی ہو، شادی شدہ عورت ہو گئی ہو تم، لیکن ابھی تک اماں بھی کرنا نہیں چھوڑا تم نے۔ حد ہو گئی، تنگ نہیں کرنا میرے کو۔ اماں بھی کہتے ہوئے واپس کچن کی طرف بڑھنے لگتی ہے کہ امایا ایک بار پھر کھلے منہ سے ان کی جانب دیکھنے لگتی ہے۔ حد تو واقعی ہو گئی ہے، اب یہ بھی مجھے ڈانٹیں گی؟ مجھے نہیں پتا، مجھے میرا شوہر واپس چاہیے۔ کتنی آسانی سے انہوں نے مجھے بھیج دیا، اور بھیجنے کے بعد ایک بار بھی فون نہیں کیا۔ پتہ نہیں بابا کو فون کیا بھی تھا یا نہیں، کیا پتہ نہیں ہے۔ کہاں کر بندہ ایک بار فون ہی کر لیتا ہے، لیکن نہیں، سامنے ہو تو دور نہیں رہتے، دور ہو جاؤں تو فون نہیں کرتے۔ آپ آخرکار ہے کیا؟ آخرکار آپ ہیں کہاں پر؟ امایا اپنے پیر زمین پر پٹکتے ہوئے بولتی ہے، اور بولنے کے بعد حویلی سے باہر نکلتی وہ سیدھا گارڈن میں لگے جھولے کی طرف بڑھتی ہے، اور اکیلے ہی جھولے پر بیٹھی دھیرے دھیرے جھولے لینے لگتی ہے۔ آریان ابھی تک ایڈنبرگ میں موجود تھا، لیکن ایک دم خاموش تھا، کوئی ہلچل نہیں، کچھ نہیں کیا تھا اس نے، اور یہی بات کفیر کو کھٹک رہی تھی۔ وہ اسی کے ہوٹل میں رہ رہا تھا، ہر دن اس سے آمنا سامنا بھی ہو رہا تھا، لیکن آریان اس کو ایک دم پرسکون سا محسوس ہو رہا تھا، جبکہ آریان کے بڑے طوفان کی تیاری کر رہا تھا۔ صرف وہی جانتا تھا اس وقت وہ ایک نئے طوفان کو تیار کرنے کے لیے بھرپور پرجوش انداز میں ایک بڑے سے ہاسپٹل کے اندر داخل ہو رہا تھا۔ بلیک کلر کے 3 پیس سوٹ میں ملبوس، آنکھوں پر چشمہ لگائے 3 پیس سوٹ کے اوپر اس نے لانگ کوٹ پہنا ہوا تھا، پیروں میں بلیک کلر کے شوز پہنے، بائیں ہاتھ میں گھڑی پہنے ہوئے، اپنے دائیں ہاتھ میں فون کی جانب دیکھتے آریان سب کی نظروں سے سامنے سے گزرتا ہوا ہاسپٹل میں سیدھا لفٹ کی جانب بڑھ رہا ہوتا ہے۔ آریان کو اس ہاسپٹل میں تقریباً سب لوگ ہی جانتے تھے، کیونکہ ہاسپٹل اسی لڑکی کا تھا جس سے پارٹی والی نائٹ ملاقات ہوئی تھی، جو آریان کو اپنی آدھی چھوڑی وائن پلانا چاہتی تھی، لیکن امایا کی وجہ سے وہ کچھ نہیں کر پائی، اور امایا کی وجہ سے ہی آریان اس پر توجہ بھی نہیں دے پایا تھا۔ اپنے مقصد کو پورا کرنے کے لیے، اپنے فائدے کے لیے آریان کچھ بھی کر جانے کو ہمیشہ تیار رہتا تھا، اور اسی طرح فی الحال وہ بھی اسی لڑکی کو اپنے اس نئے طوفان میں شامل کر چکا تھا۔ لفٹ کے ذریعے آریان سیدھا 9ویں فلور پر جاتا ہے، اور 9ویں فلور پر آریان جیسے ہی پہنچتا ہے اس کی آنکھوں کے سامنے ایک بے حد خوبصورت سا فلور آتا ہے، جو VIP فلور تھا، مکمل شیشے سے بنا ہوا۔ آریان اس فلور پر پہنچتا ہی ہے کہ اس کی نظریں اپنی آنکھوں کے بالکل سامنے والے کمرے کی جانب بڑھتی ہیں، جس کا دروازہ بھی شیشے کا ہی تھا، لیکن وہ اس طرح تھا کہ شیشے کے آر پار کوئی شخص نہیں دیکھ سکتا تھا۔ اندر سے باہر والے لوگوں کو دیکھا جا سکتا تھا، لیکن باہر سے اندر کے لوگوں کو نہیں دیکھ سکتے تھے۔ آریان اس دروازے کو دیکھتے ہوئے سیدھا وہیں بیٹھ جاتا ہے۔ دروازے پر ہلکی سی دستک دیتے ہیں
दरवाज़ा खोले अंदर दाखिल होता है कि आर्यन ने अभी मुकम्मल तौर पर अंदर कदम रखा भी नहीं था। इतने में ही हवा में उड़ती हुई गद्दी आती है जो सीधा आर्यन के सीने पर लगती है और सीने से लगते ही सीधा ज़मीन पर गिरती है। गद्दी जैसे ही ज़मीन पर गिरती है आर्यन की नज़रें भी ज़मीन की तरफ उठती हैं। अपनी आंखों से चश्मा उठाए ज़मीन से नज़रें हटाए धीरे धीरे वो ऊपर की जानिब देखता है जहाँ पेशेंट बेड पर हार्ट बीट की मशीन के दरमियान सीने पर पट्टी किए आरिश तकिए से टेक लगाए एक और गद्दी हाथ में पकड़े हुए खून उतरती नज़रों से आर्यन की जानिब देख रहा था। आर्यन कुछ बोलता इससे पहले एक और गद्दी इसकी जानिब उड़ती हुई आती है लेकिन वो लगती इससे पहले ही आर्यन सामने से हट चुका था। शर्म करो साले, हमेशा अपने जीजे का वेलकम तुमने इसी तरह करना होता है, कभी बंदूक की गोलियों से तो कभी सोफे की गद्दियों से। शर्म करो, मैं सीरियस हो गया ना तो तुम्हें कुछ भी फेंकने लायक नहीं छोड़ूंगा। हम पठानों में जीजे का वेलकम ऐसे ही होता है, जैसा जीजा होगा वैसा इसका वेलकम होगा। अब शुक्र मनाए कि इस वक्त मेरे पास गोलियां नहीं हैं, वरना आज लिहाज नहीं करता और एक एक गोली सीधा आपके सीने में उतारता। मेरी छोटी बहन का शोहर है ये भी मैं भूल जाता। आर्यन कहते हुए आरिश की जानिब कदम बढ़ाता है कि आरिश भी आर्यन को अपनी तरफ आता देख अपने सीने पर लगी हार्ट बीट की मशीन की तारें एक एक करके अपने सीने से हटाए पेशेंट बेड से नीचे उतरकर खड़ा होता है। आर्यन भी आरिश के बिल्कुल सामने आ खड़ा होता है। दोनों 2 मिनट के लिए एकदम खामोशी से एक दूसरे की आंखों में देखने लगते हैं। नई जिंदगी देने वाले आदमी का शुक्रगुजार होना चाहिए, इसके सामने नज़र उठाकर देखना भी गुनाह साबित होना चाहिए। इस पर गोलियों से और गद्दियों से हमला कर कर अपनी नाशुक्री का एहसास नहीं दिलाना चाहिए। आर्यन तंजिया अंदाज में बोलते हुए बाएं हाथ की जानिब पड़े सोफे पर जा बैठता है। जिस तरह मुझे ये नई ज़िंदगी दी गई है ना, इससे बेहतर था कि मैं मर ही जाता। मुझे कब्र में उतार दिया, वो भी मेरे बाबा और भाई के हाथों। इस बात का मैं शुक्रगुजार तो हरगिज़ नहीं हो सकता। अगर मुझे नई ज़िंदगी देनी ही थी तो मुझे इस तरह मारने की क्या ज़रूरत थी कि मैं दोबारा इनमें से किसी के सामने जाने के काबिल ही न रहूं। आर्यन को पुरसुकून सा बैठा देख आरिश गुस्से में बोलता है। आरिश का बस नहीं चल रहा था कि वो आर्यन के जिस्म के टुकड़े टुकड़े कर डालता इस वक्त। तुमने ही तो कहा था मुझे मेरी मदद करो, तो मैंने तुम्हारी मदद की, अब तुम इस तरह से रिएक्ट नहीं कर सकते। आर्यन अपना पैर हिलाते हुए सोफे से पुष्ट टिकाता आरिश के चेहरे की जानिब देखते हुए बोलता है। मैंने मदद करने को बोला था, ये नहीं कहा था कि आरिश अपने दोनों हाथों की मुट्ठियां मजबूती में भींचते हुए बोलता है। तुम्हारे जैसे 6 फुट के आदमी को किडनैप करके मुझे अपना स्टैंडर्ड नहीं गिराना था। तुम्हारे बदले में तुम्हारी बहन को ना करना किडनैप कर लेता, ताकि किडनैपिंग करने में मज़ा तो आता। तुम्हारे जैसे आदमी को किडनैप नहीं किया जाता है, इसे मुर्दा ही बनाया जाता है। आरिश को सर से पैर तक देखते हुए आर्यन गहरी सांस लेते गंदा सा मुंह बनाए बोलता है। तुम्हें पता है बदला लेने का सबसे बड़ा असूल क्या होता है? अपने दुश्मन को इस तरह से चारों खाने चित कर दो कि अगर वो जिंदा भी हो ना तो वो कुछ करने के काबिल ना रहे। आर्यन कहता हुआ सोफे से उठ खड़ा होता है और एक बार फिर आरिश के सामने आकर खड़ा हो जाता है। तुमने मुझ पर हमला करवाया था, मुझे मारने की कोशिश की थी, और तुम्हें लगता है कि मैं तुम्हें आसानी से छोड़ देता? ऐसा मुमकिन नहीं है, क्योंकि मैं ऐसा कभी मुमकिन होने ही नहीं दूंगा। तुमने वो सुना है ना? सुना तो होगा, आँख के बदले आँख, खून के बदले खून। आरिश की आंखों में आंखें डाले आर्यन कोल्ड अंदाज में बोलता है। ये गलत फहमी है आपकी कि मैंने आपको खुद से मारने की कोशिश की। अगर मैं कोशिश करता तो आप अगली सांस नहीं ले पाते। जिसने कोशिश की थी वो इस काबिल था ही नहीं कि वो किसी की जान ले सके, इसीलिए आप इस वक्त सही सलामत मेरे सामने खड़े हैं, वरना मेरे सामने खड़े ना होते। मेरे सामने खड़ा होना वैसे भी आसान नहीं है, जानता हूँ मैं। आरिश कोरकान उर्फ शैडो किंग। आरिश की बात काटे आर्यन चेहरे पर बड़ी सी मुस्कुराहट सजाए बोलता है, जिस पर आरिश अपनी नज़रें हटाए गहरी सांस लेता है। आसान नहीं, हम
नामुमकिन है। शैडो के सामने खड़ा भी वही होता है जिसे वो खड़े होने की इजाज़त देता है। आरिश खान बनकर मैं अपनी ज़िंदगी में हासिल तो बहुत कुछ कर पाया हूँ, सिवाय इसके जो मुझे शिद्दत से चाहिए। आरिश शीशे की बनी बड़ी सी दीवार और दीवार में शीशे की बनी खिड़की की तरफ बढ़ते हुए बोलता है। खिड़की के पास खड़ा होता दोनों हाथों से वो खिड़की खोले बाहर आसमान की तरफ देखता है। शैडो किंग इज़ बैक। तो कश्मीर से एडिनबर्ग का सफ़र तय चुका है। अंडरवर्ल्ड डॉन गैंगस्टर शैडो किंग की सूरत में। आरिश पूछते हुए पलटकर आर्यन की जानिब देखता है, जो दोनों हाथ कमर पर बांधे आरिश को ही देख रहा था। सफ़र तो तुम्हारा तय हो चुका है। अब इससे आगे का सफ़र, जो असल में मुश्किल है, वो तय करना बाकी है। आर्यन आरिश की आंखों में देखते हुए बोलता है। मुश्किल सफ़रों को तय करने के बाद ही मैं इस मकाम तक पहुंचा हूँ। अब यहाँ से आगे जो भी है वो मुश्किल नहीं, आसान है, बहुत आसान है। कफ़ीर मलिक की इतनी हिम्मत कि वो मुझसे झूठ बोले, अपनी असल पहचान छुपाए। वो मुझे अपने लिए इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहा था। अब मैं इसे बताऊंगा कि एक गैंगस्टर से पंगा लेना कैसा होता है। अगर मैंने इसे बर्बाद नहीं किया तो मैं भी आरिश कौर खान नहीं, अंडरवर्ल्ड गैंगस्टर शैडो किंग नहीं। अदा वाईपी रूम में बेड पर तकिए से टेक लगाए अपनी ड्रिप चेंज करवा रही थी। अदा की मुसलसल नज़रें दरवाजे की तरफ उठ रही थीं, अब्बास के वापस आने के इंतज़ार में। कल रात वो यहीं था, लेकिन सुबह होने के बाद फजर की अजान के वक्त से वो यहाँ से गया हुआ था और अभी तक नहीं लौटा था। अदा जानती थी कि दिन में वो पंचायत में होता है, इसीलिए वो नहीं होता, लेकिन वो फिर भी इसका इंतज़ार में दरवाजे पर नज़रें जमाए हुए थी। अदा का चेहरा और सर पर लगी चोट की वजह से काफ़ी हद तक सूज गया था। इसके हाथ में लगी ड्रिप की वजह से इसका हाथ भी काफ़ी हद तक सूजा हुआ था। हमने ड्रिप चेंज कर दिया है। थोड़ी देर बाद जब ये ख़त्म हो जाएगी तो आप काइंडली हमें इत्तला कर दीजिएगा, ताकि हम आकर इसे उतार दें, और ड्रिप ख़त्म होने तक आप इसे उतारिएगा मत। नर्स अदा के चेहरे की जानिब देखकर कहती हुई इसी लम्हे रूम से बाहर निकल जाती है। नर्स को जाता देख अदा गहरी सांस लेते हुए अपनी आंखें 2 पल के लिए बंद करती है। अदा अपनी आंखें बंद करती ही है कि इतने में अब्बास नाश्ता लिए कमरे में दाखिल होता है। किसी के आने की आहट पर अदा जल्दी से अपनी आंखें खोले दरवाजे की जानिब देखती है। सामने से अब्बास को देख अदा सीधी होकर बैठ जाती है। खान, कहाँ रह गए थे? कब से आपका इंतज़ार कर रही थी मैं। पंचायत में ज़रूरी काम आ गया था, इसीलिए मुझे वहाँ जाना पड़ा, अब्बास कहते हुए नाश्ते वाला शॉपर टेबल पर रखे और अपने हाथ में पकड़ा फ़ोन भी टेबल पर रखे अदा के पास आता है और इसके माथे पर बोसा देते हुए बोलता है, आप ऐसा कौन सा पंचायत में ज़रूरी काम कर रहे हैं जो ख़त्म ही नहीं हो रहा? यहाँ आते बाद में है और चले पहले जाते हैं। अदा शिकायती लहजे में बोलती है, क्योंकि अदा को अभी ये नहीं पता था कि आरिश की मौत हो चुकी है, जिसकी वजह से अब्बास पर सारी जिम्मेदारी आ गई है। इसका काम जो पहले ही बहुत होता था अब मज़ीद बढ़ गया है। तुम्हें पता तो है पंचायत के कितने मसाइल होते हैं, ये ख़त्म करो तो नया मसला सामने आकर खड़ा हो जाता है। अब मैं एक ही हूँ, हर जगह के मसाइल मुझे ही देखकर हल करने हैं ना। अब मैं किसी और को तो जिम्मेदारी नहीं दे सकता। अब्बास अदा का सर से पैर तक मुकम्मल जायज़ा लेते हुए बोलता है, तो सारा काम आप खुद क्यों कर रहे हैं? आरिश से कहें, वो आपकी मदद करेंगे, और अगर वो नहीं कर पा रहे तो मुझे बताएं, मैं आपकी मदद कर देती हूँ। मैं भी तो कब से यहाँ लेटी लेटी थक गई हूँ, अब मुझे भी बाहर निकलना है, बेजार कर दिया है इस जगह ने मुझे। आरिश का जिक्र आता है और अब्बास के हाथ, इसके कदम, इसकी नज़रें एक बार फिर एक ही जगह पर थम जाती हैं। अब्बास के लबों पर एकदम कुफल लग जाता है। वो पहले ही बातचीत करना बहुत कम कर गया था। अपनी हालत के बारे में वो किसी को बता नहीं रहा था, ना ही अपने दिल का हाल वो किसी से बयां कर रहा था। पर फिर भी आरिश के जिक्र पर अब्बास का वजूद थम जाता है। खान, मैं तुम्हारे डॉक्टर से बात करके आता हूँ, कब तक तुम्हें डिस्चार्ज मिलेगा? यहीं लेटी रहो और ज़्यादा बातें मत करो। अदा को कुछ भी कहने से पहले ही रोके इसकी बात काटते अदा,
عباس ادا کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولتا ہے، اور اسی لمحے اس کے روم سے باہر نکل جاتا ہے۔ باہر آئے وہ 2 پل کے لیے دروازے سے دور ہو کر کھڑا ہوتا ہے اور گہری سانس لیتا، اپنے بالوں میں ہاتھ پھیرتا، اپنے آپ کو پرسکون کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ پھر ڈاکٹر کے روم جانے کی طرف بڑھنے لگتا ہے۔ عباس کو اس طرح جاتا دیکھ ادا کے دل میں ایک عجیب سی لہر دوڑنے لگتی ہے۔ عباس ڈاکٹر سے ملنے کے لیے جاتا ہے کہ اتنے میں اس کے کمرے میں پڑا فون بجنے لگتا ہے۔ اس کی پہلی بیل پر تو ادا اس کی نظریں فون کی جانب اٹھی تھی، لیکن ادا نظر انداز کر دیتی ہے۔ دوسری بار بجنے پر ادا تجسس والے انداز میں فون کی جانب دیکھنے لگتی ہے، لیکن فون اٹھانے کے لیے بڑھتی نہیں ہے۔ جب فون ایک کے بعد ایک لگاتار بجتا رہتا ہے تو ادا اپنے ہاتھ میں لگی ڈرپ اسی لمحے ہٹاتے غصے میں بیڈ سے نیچے اترتی ٹیبل کی طرف بڑھتی ہے۔ عباس کا فون اٹھائے وہ بنا فون اسکرین کی جانب دیکھے فون کان سے لگا جاتی ہے۔ سائیں، لڑکی مل گئی ہم کو، کیا کرنا ہے اس کا؟ کہاں لے کر آئیں ہم اس کو؟ کون لڑکی؟ فون کے دوسری طرف ایک آدمی پٹھانی انداز میں بولتا ہے، جس کو سن ادا حیران انداز میں سوال کرتی ہے، کون بول رہا ہے؟ سائیں خان کو فون دو، ہم کو ان سے بات کرنا ہے۔ آدمی اٹل انداز میں تھوڑا سخت لہجے میں بولتا ہے، تمہارے سائیں خان کی بیوی بات کر رہی ہوں، جو پوچھا ہے اس کا جواب دو۔ کون لڑکی؟ کس کو تم لوگ لے کر آئے ہو اور کہاں لے کر آئے ہو؟ ادا خانی بات کر رہا ہے۔ ادا کے سوال پر اب کی بار آدمی سوال کرتا ہے، ہاں ادا خانی بات کر رہی ہوں، اس سے زیادہ تفصیل نہیں دوں گی، شرافت سے بتاؤ کس لڑکی کے بارے میں ذکر کر رہے تھے؟ آدمی کی بات کا جواب دیتے ہوئے ادا غصے میں سختی سے پوچھتی ہے، وہ سائیں خان نے ہم کو ایک لڑکی کو ڈھونڈنے کے لیے بولا تھا، وہ لڑکی جس نے آپ پر اور سائیں خان کے بیٹے پر گولی چلایا تھا وہ مل گیا ہے۔ جس رات انہوں نے آپ پر گولی چلایا تھا اس رات سے وہ لڑکی فرار تھا، اب جا کر وہ مل گیا ہے، ہم اس کو پنچایت لے کر جا رہے ہیں، آپ خان کو بتا دیجئے گا۔ اب کی بار آدمی نرم لہجے میں بولتا ہے، لیکن اس کی بات پر ادا ایک بار پھر غصے میں سخت اور تلخ انداز میں بولتی ہے، تم لوگ اس لڑکی کو کچھ نہیں کرو گے، جہاں بھی ہو اس وقت شرافت سے اس کو وہیں چھوڑ دو، اس لڑکی کو ہاتھ مت لگانا، جو کرنا ہوگا اس کے ساتھ میں خود کر لوں گی، سمجھ آئی؟ لیکن خانی ہم ان کو نہیں چھوڑ سکتا، سائیں خان نے ہم کو حکم دیا تھا اس لڑکی کو ڈھونڈ کر ان کے سامنے حاضر کرنے کا، ان کی وجہ سے عارش لالا کا جان گیا ہے، سائیں خان اس کو معاف نہیں کرنے والا، اور آپ ہم کو معاف کرنا، ہم خان کا دیا حکم نہیں ٹال سکتے، آپ ان کو بتا دینا کہ ہم نے لڑکی کو ڈھونڈ لیا۔ ایک سیکنڈ، کون مر گیا؟ آدمی کہہ کر فون رکھنے لگتا ہے کہ ادا کی بات پر دوبارہ فون کان سے لگا جاتا ہے۔ ادا بے حد تجسس والے سنجیدہ انداز میں پوچھتی ہے، ادا نے ابھی مکمل طور پر اپنی بات پوری بھی نہیں کی تھی کہ اتنے میں عباس واپس کمرے میں داخل ہوتا ہے۔ ادا کے ہاتھ میں اپنا فون دیکھ عباس کمرے کا دروازہ بند کرتا ادا کے پاس آتا ہے اور اس کے ہاتھ سے فون لیتا اسکرین کی جانب دیکھتا ہے، جہاں اپنے آدمی کی کال دیکھ عباس اسی لمحے فون کان سے لگائے اس کی بات سنتا ہے، ٹھیک ہے پنچایت پہنچو، اس کو لے کر میں آ رہا ہوں۔ عباس رعب دار حکمانہ انداز میں بولتا ہے اور بولنے کے فوراً بعد سے کال کاٹتے فون اپنی قمیض کی جیب میں رکھ لیتا ہے۔ کیا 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 سچ میں عارش مر گیا ہے خان؟ ادا اپنا مکمل رخ عباس کی طرف موڑتے ہوئے اس کی جانب قدم بڑھائے تجسس والے انداز میں پوچھتی ہے، تمہیں کس نے کہا تھا بیڈ سے اٹھنے کو؟ میں آ کر فون اٹھا لیتا نا، صبر نہیں ہوتا تم سے؟ ادا کا ہاتھ پکڑے اس کا رخ بیڈ کی طرف موڑتے ہوئے بولتا ہے کہ ادا اسی لمحے عباس کے ہاتھ سے اپنا ہاتھ چھڑواتی عباس کے بالکل سامنے آ کر کھڑی ہو جاتی ہے۔ خان، مجھے کیوں چھپا رہے ہیں؟ جو بات ہے سیدھی سیدھی بتا دینا، کیا سچ میں عارش مر گیا ہے؟ ہاں مر گیا وہ، اور تم بھی مرتے مرتے ہی بچی ہو، اب زیادہ ضد بحث مت کرو، چلو واپس بیڈ پر، ڈرپ نکالنے کو بولا کس نے تھا تمہیں؟ کیا وہ میری وجہ سے مرا ہے، اس لیے آپ اس کے بارے میں مجھ سے بات نہیں کر رہے؟ ادا نم آنکھوں سے عباس کے چہرے کی جانب دیکھتے ہوئے پوچھتی ہے، تمہاری وجہ سے کچھ نہیں ہوا ہے، جس کی وجہ سے ہوا ہے اسے پکڑ لیا ہے، تم خود پر کوئی الزام مت لگاؤ، جس کی وجہ سے یہ سب ہوا ہے اسے پکڑ لیا میں نے۔
ادا کی آنکھوں کی نمی بڑھتے دیکھ عباس اس کے چہرے کو پیالے نما انداز میں اپنے ہاتھوں میں پکڑتے بولتا ہے، پر عارش کے مرنے کی وجہ تو میں ہی ہوں نا خان۔ ادا روتے ہوئے اپنی بات مکمل کرتی بھی نہیں ہے کہ عباس ادا کو اپنی باہوں میں قید کر لیتا ہے۔ تم وجہ میرے زندہ ہونے کی ہو، اس کے علاوہ اور کسی شخص کی وجہ سے تم نہیں ہو۔ تم زرگی، تم کچھ بھی بکواس مت کرو اور نہ ہی کچھ بھی بکواس سوچنا، ورنہ بیمار ہو یہ بھول جاؤں گا میں۔ ادا کی کمر کے گرد بازوں کا حصار مضبوطی سے باندھتے ہوئے اسے خود میں قید کرتے کہتا ہے۔ عباس کے سینے سے لگی ادا بھی اس کی کمر کے گرد اپنی بازوں سے حصار باندھنے لگتی ہے۔ پھر کیا کریں گے؟ ماریں گے مجھے؟ تو تمہیں کیا لگتا ہے تمہارے ساتھ رومانس کروں گا میں؟ ہاں کر تو سکتے ہیں، آپ کا کیا بھروسہ؟ عباس کے سینے پر سر رکھتی ہلکا سا مسکراتے ہوئے بولتی ہے۔ ادا کی بات پر عباس کے لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ آتی ہے جو اسی لمحے غائب ہو جاتی ہے۔